रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज 8 फरवरी बरोज पीर हम बात करेंगे मौलाना फजल रहमान के फ्रंटमैन की अदालत से हुई छितरोल। इसकी तफसील क्या है उसको भी जानेंगे और आपको बताऊंगा मनी लॉन्ड्रिंग केस में कैसे शहबाज शरीफ का पूरा खानदान जो है वो इश्तिहारी करार दिया गया है। इसकी तफसील के साथ साथ आपके साथ शेयर करूंगा कि DGISPR की आखिरी वार्निंग PDM के लिए क्या आई है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आपके कोई सवालात हैं तो कमेंट सेक्शन में आप अपने सवालात भी पूछ सकते हैं। DGISPR जो कि अगरचे जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस जब भी उनकी हुई है वो सिक्योरिटी से रिलेटेड मामला से पर होती है और पड़ोसी मुमालिक के साथ, खास तौर पर भारत हो गया और अफगानिस्तान के साथ बॉर्डर पर जो सिचुएशन चल रही होती है या अंदरूनी इंटरनल जो सिक्योरिटी के मामलात हैं उन पर ब्रीफिंग के लिए DGISPR बाबर इफ्तिखार साहब जो है वो ब्रीफ करते हैं। लेकिन वहां पे सहाफी मौजूद होते हैं, जर्नलिस्ट मौजूद होते हैं, तो वो जो है ऐसा क्वेश्चन जो कि पॉलिटिकल नोयत का होता है, सियासी नोयत का होता है, क्योंकि PDM जो है वो अपने हर जलसे में, अपनी हर जो तकरीर है उसमें जो है वो फौज को दाखिल करने की कोशिश करती है और टारगेट करने की कोशिश करती है। तो सहाफियों ने सवाल जब आज पूछा बाबर इफ्तिखार साहब से, तो उन्होंने जवाब दिया कि हमारा सियासत से ना तो कोई वास्ता है और ना ही कोई बैकडोर राब्ता है इन PDM के किसी भी सरबराह से या इन 11 जमातों के किसी भी लीडर से हमारा कोई राब्ता है। हमें सियासत से जो है वो दूर रखा जाए। इस हवाले से DGISPR की यकीनन एक वार्निंग है इन लोगों के लिए जो लोग जो है वो फौज को खास तौर पर सियासत में मुदाखलत कराना चाहते हैं और इन्वॉल्व करना चाहते हैं मुल्की सलामती के इदारों को, जो उनको अपने काम से, अपने टारगेट से हटाकर, असल मकासद से हटाकर किसी और तरफ जो है वो लाया जा सके। मैं आपको बता दूं मौलाना फजल रहमान को पहले पिछली लास्ट जो इससे पहले जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी उसमें भी DGISPR ने ये कहा था कि आप आए, बिल्कुल जरूर हम आपको वेलकम करते हैं। जब मौलाना फजल रहमान ने कहा कि हम जो है वो पिंडी में धरना दे सकते हैं, GHQ के बाहर हम जो है वो धरना दे सकते हैं, तो उन्होंने कहा आप जरूर हैं, हम पिंडी में आपको चाय पानी करेंगे। लेकिन उस चाय पानी का मतलब भी यकीनन वो कुलभूषण यादव वाली चाय थी। ये नहीं था कि आप ये समझे कि इनकी कोई मेहमान नवाजी की जानी है, बल्कि इनके साथ वही सलूक किया जाना है जो ये अपने जलसों में फौज के खिलाफ कर रहे हैं। मैं आपको अब आज की दूसरी अहम न्यूज के बारे में बता देता हूं कि कैसे मौलाना फजल रहमान के फ्रंटमैन को आज अदालत से जो है वो मुंह की खानी पड़ी है। मौलाना फजल रहमान के फ्रंटमैन, अगरचे उनकी एक लंबी लिस्ट है जो लोग इनके फ्रंटमैन के तौर पर इस्तेमाल हुए हैं, इसका बेटा है, इसके अलावा मूसा खान के नाम से एक शख्स है जिसने जो है वो फ्रंटमैन के तौर पर इसकी प्रॉपर्टी से रिलेटेड मामलात को देखता था और इसके जो असासाजात थे, खासकर उस पर जो इल्जामात हैं वो ये हैं कि उसने बेटे और अपने भतीजे को जो है वो भर्तियों पर लगाया। जब ये लोग इक्तदार में थे उस वक्त जो है वो इन्होंने अपनी पावर को मिसयूज किया और अपने पब्लिक ऑफिस को अपने जाती मकासद के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश की गई। खास तौर पर उन पर जो सबसे बड़े चार्जेस हैं वो है करप्शन और एसेट बियॉन्ड मींस के। मैं आपको, अपने हमारे व्यूअर्स बड़ी अच्छी तरह जानते हैं कि जो आमदन से जायद असासाजात हैं जिनकी कोई वो जो है वो सोर्स नहीं बता सकते कि ये किस जरिए से इनके पास इनकम आई है, जब उसको अपने टैक्स रिटर्न में डिक्लेयर नहीं कर पाते फिर उन पर ये केसेस बनते हैं। और मूसा खान पर भी यही केस बना हुआ था कि उसने मौलाना फजल रहमान के फ्रंटमैन के तौर पर किरदार अदा किया। फजल रहमान के जो अकाउंट्स थे और जो ऑफशोर कंपनीज थी या जो प्रॉपर्टीज थी, ऐसी प्रॉपर्टीज जो बिल्कुल भी लीगल नहीं थी बल्कि इलीगली थी, उनको जो है वो एक तरह से कवर दिया गया था और एक लिहाज से उनको इसने जो है वो चला रहा था ये। तो अब नैब ने जो है इस पर हाथ डाला, नैब ने इसको गिरफ्तार किया। उसके बाद इसने जमानत की दरखास्त अदालत में जमा करवाई और उस जमानत की दरखास्त पर अदालत ने नैब से जो है वो जवाब तलब किया। मैं आपको बता दूं आज नैब की जानिब से वो आंसर जो है वो जमा करा दिया गया है। अब आगे जो भी होगी, आइंदा समाअत जो है वो गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी की गई है। आइंदा जो भी समाअत पर फैसला होगा वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन जो सूरत हाल नजर आ रही है, यकीनन नैब ये बताएगा कि कैसे मूसा खान जो है वो इस्तेमाल हुआ है और कैसे उसने जो है वो मौलाना फजल रहमान के फ्रंटमैन के तौर पर किरदार अदा किया है। अब हम आ जाते हैं आज के दूसरे अहम केस की जानिब और वो है मनी लॉन्ड्रिंग केस। मनी लॉन्ड्रिंग केस में यकीनन और बहुत से नाम हैं, जैसे जहांगीर तरीन हो गया,
یا پھر جو ہے وہ چودھری برادران ہو گئے، جو پنجاب میں جو ہے وہ اسپیکر پنجاب اسمبلی بھی ہیں، ان کے بیٹے ہو گئے، مونس الہی ہو گئے، یہ لوگ بھی شامل ہیں۔ وہیں پہ شہباز شریف کا پورا خاندان جو ہے وہ اس میں ملوث پایا جاتا ہے، اور خاص طور پر رمضان شوگرز ملز ہو گئے یا اس طرح کی جتنی بھی کمپنیز ہیں، ان کے تھرو یا اپنے ملازمین کے نام پہ جو انہوں نے اکاؤنٹس کھول رکھے تھے، ان کے تھرو یہ لوگ جو ہے وہ منی لانڈرنگ کرتے تھے، اور اس ملک سے پیسہ جو ہے وہ باہر کے ممالک میں شفٹ کرتے تھے اور باہر کے ممالک میں بھیجا جاتا تھا۔ میں آپ کو بتا دوں یہ جو رقوم بھیجی جاتی تھی، یہ کسی طور پر بھی لیگل ذرائع سے نہیں بھیجی جاتی تھی، کسی بھی جو ہے وہ بینک ٹرانزیکشن سے نہیں بھیجی جاتی تھی، بلکہ یہ لوگ جو ہے وہ اپنے فرنٹ مین استعمال کرتے تھے یا ایسے لوگ استعمال کرتے تھے جو سامنے نہیں آتے تھے۔ جیسا کہ کہا جاتا ہے، ہم نے دیکھا کیسے جو ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں کہ یہ لوگ یہاں سے جیسے سری لنکا میں جو ہے وہ پیسہ شفٹ ہوتا ہے، پھر اس کے بعد لندن میں یہ وائٹ منی میں، بلیک منی جو ہے وہ وائٹ منی میں کنورٹ ہوتا ہے، اور وہاں پہ یہ لوگ پراپرٹیز خریدتے ہیں اور وہاں کے لاز کے مطابق یہ پھر اس کو لیگل بنا لیتے ہیں۔ یہ کام انہوں نے بھی کیا، اور شہباز شریف کی بیوی بھی اس میں ملوث پائی گئی، نصرت شہباز، جو کہ اشتہاری قرار دینے کا معاملہ آج ان کا عدالت میں تھا، اور سپریم کورٹ میں نیب نے اس حوالے سے جو ہائی کورٹ میں سوری جو ہے وہ جمع کرا دیا جواب، اور نصرت شہباز کی اشتہاری قرار دیے جانے کے حوالے سے، جیسا کہ باقی لوگ جیسے جو ہے وہ سلمان شہباز لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں، یا پھر اسحاق ڈار ہیں، نواز شریف ہیں، یا پھر باقی ان کے جو خاندان کے لوگ عابد شیر علی ہو گئے، یہ لوگ جو ہے وہ لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو اشتہاری آلریڈی جو ہے وہ قرار دیا جا چکا ہے، اور اب جو ہے وہ نصرت شہباز کی باری ہے، جن کی جائیدادیں جو ہے وہ عدالتیں پہلے ہی کرکی قرار دیے جانے کے حوالے سے فیصلے دے چکی ہیں۔ 2 رکنی بینچ نے ان کی آج سماعت کی ہے ہائی کورٹ میں۔ اس حوالے سے نیب سے جواب طلب کیا گیا تھا کہ آپ کیا کہنا چاہتے ہیں کہ ان پر جو الزامات ہیں، ان پر جو کیسز ہیں، ان پر جو منی لانڈرنگ سے ریلیٹڈ معاملات پر آپ کے شبہات ہیں یا آپ کے پاس جو پروفز ہیں، وہ آپ عدالت میں جو ہے وہ جمع کریں۔ میں آپ کو بتا دوں عدالت نے اس حوالے سے 24 فروری کو دلائل کے لیے جو ہے وہ طلب کر لیا ہے۔ اب جو بھی دلائل ہوں گے، جو بھی اس حوالے سے معاملات اور سماعت ہوگی، وہ بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ میں آپ کو بتا دوں کہ سارے معاملات آپ دیکھ لیں کہ جتنے بھی کیسز ہیں، کیونکہ ان پر کیوں کیسز بنتے ہیں اپوزیشن پر، اس لیے کہ ماضی میں انہوں نے ہی اقتدار سنبھالا ہے، انہوں نے ہی آفسز کو ہولڈ کر کے رکھا ہے، انہوں نے ہی اپنے جو اختیارات تھے ان کو استعمال کیا ہے، اپنے جو آفسز کے جو ان کی گورنمنٹ کے آفسز میں انہی کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے۔ ظاہر سی بات ہے اگر حکومت کے لوگ بیٹھے ہوتے تو ان کو جواب دہ ہونا پڑنا تھا، یہی لوگ انہوں نے معاملات سنبھالے ہوئے تھے تو ان کو ہی اب جو ہے وہ جواب دینا پڑتا ہے۔ نیب کی جانب سے جب وار ہوتا ہے، نیب کی جانب سے جب ان کو نوٹسز جاری کیے جاتے ہیں، نیب کی جانب سے جب ان کو طلب کیا جاتا ہے، اور جب احتساب عدالتوں میں خاص طور پر جو ہے وہ ان کو بلایا جاتا ہے، تو یہ لوگ سیکھ پا ہو جاتے ہیں کہ صرف ہمیں کیوں ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، باقی ان کی اپنی پارٹیز کے لوگ جو ہے وہ کیوں نہیں آ رہے۔ میں آپ کو بتا دوں کہ ان کی اپنی پارٹیز کے لوگوں کو بھی بلایا جا رہا ہے، جیسے سبطین خان پر ہم نے لاسٹ ٹائم دیکھا کہ وہ کیسے جو ہے وہ سبطین خان کو جو ہے وہ اس حوالے سے جو ہے بلایا گیا احتساب عدالت کی جانب سے، اور پھر انہیں سزا بھی ہوئی، پنشمنٹ بھی ہوئی، جہانگیر ترین کو کیسے جو ہے وہ سزا ہوئی۔ میں آپ کو بتا دوں یہ سارے کیسز جو ہے وہ چلتے چلتے اپنے منطقی انجام کی جانب بڑھ رہے ہیں، جیسے یہ حکومت جو ہے وہ اپنے چوتھے سال میں ان ہو رہی ہے، اسی طرح یہ کیسز بھی آگے بڑھتے جا رہے ہیں، اور کابینہ نے ابھی یہ فیصلے کیے ہیں کہ کیسے پروسیکیوشن نے اسسٹ کرنا ہے عدالتوں کو، تاکہ کسی بھی معاملے میں کوئی بھی مسئلہ نہ ہو۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔